अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, दी नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक ऐसा नाम जो तारीख़ के सीने पर नूर बनकर चमका। ये वो शख्सियत हैं जो आज भी दुनिया के मुनसफ़ीन के लिए अदल व इंसाफ की अजीम तरीन मिसाल हैं, जिन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ अपनी दुआओं में मांगा, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ए अल्लाह, इस्लाम को उमर बिन खत्ताब या अबू जहल में से किसी एक के जरिए इज्जत दे। और फिर अल्लाह ताला ने वो शर्फ हज़रत उमर बिन खत्ताब को अता फरमाया। वो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो बाद में इस्लाम के ऐसे मुहाफिज बने कि जिस तरफ उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कदम उठा वहाँ बातिल का सर झुक गया। ये वही उमर हैं जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर भी थे और अली मुर्तज़ा के ससुराल वाले भी। एक ही दिल में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अदल का जलाल और उम्मत की भलाई के लिए दर्द बसाए हुए थे। वो उमर बिन खत्ताब जिनके बारे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर बिन खत्ताब होते। ये वो हस्ती थी जिनके फैसले आसमानों से तायद पाते, जिनकी ज़ुबान से निकले अल्फाज वही की रोशनी में ढल जाया करते थे। ये वो उमर बिन खत्ताब हैं जिनके दौरे खिलाफत में इस्लाम का परचम 22 लाख मुरब्बा मील से ज़्यादा इलाके में लहराया गया। कैसरो कसरा के ताजो तख्त गिर गए, बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों के हाथ आया और फारस का गरूर खाक में मिल गया। नाजरीन, दुनिया के आज के अदालती निज़ाम, कवानीन, इंसानी हकूक़ और गवर्नेंस के असूल अगर खोल कर देखे जाएं तो उनकी बुनियादों में हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का साया दिखाई देता है। आज भी मगरबी दुनिया उनके तर्ज हुकूमत से रहनुमाई लेती है, मगर अफसोस वही असूल जिनसे दुनिया ने तरक्की पाई मुसलमान उसे भुला बैठे। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तकरीबन 10 साल 6 महीने खिलाफत की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत इस्लामी तारीख का सुनहरी दौर समझा जाता है। ये वो उमर बिन खत्ताब हैं जो रसालत के इंतहाई करीबी रफ़ीक, खिलाफत इस्लामिया के ताजदार सानी हज़रत उमर बिन खत्ताब वो खलीफा हैं जिन्हें अपनी मर्जी से ना बोलने वाले पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुलाफ़े काबा पकड़कर दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, मुझे उमर बिन खत्ताब अता फरमा दे। या उमर बिन हिशाम। दुआए रसूल के बाद उमर बिन खत्ताब तलवार गर्दन में लटकाए, हाथ बंधे हुए सीधे दरवाज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहुँचे। सहाबा कराम ने जब ये आने की कैफियत देखी तो बारगाहे रिसालत में दस्त बस्ता अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर इस हालत में आ रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे तो उसे आने दो, अगर उसकी नीयत अच्छी हुई तो बेहतर, वरना उसी तलवार से उसका सर कलम कर दिया जाएगा। जब बारगाहे रिसालत में उमर बिन खत्ताब हाजिर हुए तो दस्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैत करके कलमा तैयबा पढ़ा तो फलके शगाफ नारों से नारा तकबीर की सदाएं बुलंद हुईं, तो हर तरफ अल्लाहु अकबर की सदाएं गूंजने लगीं। जिस उमर बिन खत्ताब के आने पर इतनी खुशियां मनाई गईं, जिसके रोब और दबदबे से दुश्मनाने इस्लाम इस कदर हवास बाख्ता होते थे कि बेशक उमर बिन खत्ताब खुले आसमान तले तन तनहा तलवार और कोड़ा लटका कर आराम कर रहे होते, मगर किसी की इतनी जुर्रत ना होती थी कि उमर बिन खत्ताब का कोड़ा या तलवार उठाता। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रुतबा सबसे बुलंद है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर की ज़ुबान पर खुदा ने हक जारी कर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस रास्ते से उमर गुजरता है शैतान वो रास्ता छोड़ देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद अबू बकर और उमर की इक्तदा करना। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हिजरत नबवी के कुछ अरसे बाद 20 अफराद के साथ आलानिया मदीना को हिजरत की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम गज़वात में हिस्सा लिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 634 ईस्वी में खिलाफत के मुंसिब पर फायज किए गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 644 ईस्वी तक उस ओहदे पर काम किया।
حضرت عمر بن خطاب کے دور خلافت میں اسلامی سلطنت کی حدود 22 لاکھ مربع میل تک پھیلی ہوئی تھیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انداز حکمرانی کو دیکھ کر ایک غیر مسلم یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ اگر عمر کو 10 سال خلافت کے اور ملتے تو دنیا سے کفر کا نام و نشان مٹ جاتا۔ حضرت عمر بن خطاب کا زمانہ خلافت اسلامی فتوحات کا دور تھا۔ اس میں دو بڑی طاقتوں ایران اور روم کو شکست دے کر ایران، عراق اور شام کو اسلامی سلطنتوں میں شامل کیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ بیت المقدس کی فتح کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود وہاں تشریف لے گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشہور قول ہے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو عمر سے پوچھا جائے گا، اس قدر خوف خدا رکھنے والا راتوں کو جاگ کر رعایا کی خدمت اور جس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کی تائید میں سورہ نور کی آیات مبارکہ نازل ہوئی، وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے اسلام لانے کے بعد مدینہ کی گلیوں میں اعلان کیا کہ کوئی ہے جس نے بچوں کو یتیم کرانا ہو، بیوی کو بیوہ کرانا ہو، ماں باپ کی کمر جھکانا ہو، آنکھوں کا نور گم کرانا ہو، وہ آئے۔ عمر نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا دعویٰ کر لیا ہے اور آج سے اعلانیہ اذان اور نماز ہوا کرے گی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے امیر المومنین کہہ کر پکارے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال کا شعبہ فعال کیا، اسلامی مملکت کو صوبوں اور ضلعوں میں تقسیم کیا، عشر خراج کا نظام نافذ کیا، مردم شماری کی بنیاد ڈالی، قاضیوں کے لیے خطیر تنخواہیں مقرر کی، احداث یعنی پولیس کا محکمہ قائم کیا، جیل خانہ وضع کیا اور جلا وطنی کی سزا متعارف کی، سن ہجری جاری کیا، زراعت کے فروغ کے لیے نہریں کھدوائیں۔ اسلام کے اس عظیم سپوت کی فتوحات سے اہل باطل اتنے گھبرائے کہ انہوں نے سازشوں کا جال بچھا دیا۔ ناظرین، یہ 27 ذی الحجہ سن 23 ہجری بدھ کا دن تھا جب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں نماز فجر کی امامت کروا رہے تھے۔ نماز کے دوران ابو لولو فیروز نامی مجوسی غلام نے زہر آلود خنجر سے خلیفہ دوم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر 3 وار کیے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو کر گر پڑے، اور پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کی امامت کروائی۔ اس بدبخت قاتل نے مسجد سے بھاگتے ہوئے 13 کے قریب مسلمانوں پر وار کیے، جن میں سے 7 مسلمان شہید ہوئے، اور بعد میں پکڑے جانے پر اس قاتل نے خود کشی کر لی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے ہوشی کی حالت میں گھر لایا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوش آنے پر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ حملہ آور مجوسی تھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ حملہ آور مسلمان نہ تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خشیت الہی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ کو حکم دیا کہ میرا سر اپنی گود سے ہٹا کر زمین پر رکھ دو تاکہ اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم و کرم والا معاملہ فرمائے۔ اس موقع پر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلیاں اور بشارتیں دیتے رہے۔ 3 دن تک کرب میں گزارنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے 1 محرم الحرام سن 24 ہجری کو 62 سال کی عمر میں جام شہادت نوش فرما گئے۔ حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن، حضرت سعد بن وقاص، حضرت طلحہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں اتارا۔ سبسکرائب